Bismillahirrahmanirrahim। लेक्चर नंबर 10 12वीं जमात उर्दू हिस्सा इंशाइया। आज हमारा मौजू है मजमून नवीसी। इसी भी मौजू पर मुदल्लिल और अदबी अंदाज में इजहार ख्याल को उर्दू में मजमून के दायरे कार में शामिल किया जाता है। मजमून नवीसी में मौजू की कैद नहीं होती। ज़ुबान बयान की दिलफरेबी के साथ साथ वसअत इल्म और वसअत मुशाहिदा और मुतालिया का इज़हार इस सिंफ में होता है। ये सवाल हिस्सा इंशाइया में सवाल नंबर 6 होता है और पेपर में ये सवाल 20 नंबर पर मुश्तमिल होता है। ये सबसे अहम सवाल है जिसमें तलबा ज्यादा से ज्यादा मार्क्स हासिल कर सकते हैं, लेकिन बदकिस्मती से ये सवाल बहुत कमजोर तरीके से हल करते हैं। इस सवाल को हल करने के लिए इसकी मशक जरूरी है। जो इसकी जितनी बेहतर तैयारी करेगा वो ही इसमें बेहतर मार्क्स हासिल कर सकता है। मजमून के मुख्तलिफ हिस्से हैं। पहला जो हिस्सा है वो आउटलाइन है, इसका खाका है। तो जिस कदर जो बेहतरीन तरीके से किसी भी मौजू पर उसकी आउटलाइन जितनी अच्छे तरीके से बना लेगा वो उस कदर बेहतर मजमून लिखने की पोजीशन में होगा। जिसका खाका, जिसकी आउटलाइन जितनी अच्छी होगी मजमून भी उतना ही अच्छा और शानदार होगा। उसके बाद दूसरा हिस्सा जो है वो आगाज, तमहीद, तारुफ है, जो कि मौजू के हवाले से उसकी इब्तदाई तस्वीर खींचता है। तीसरा हिस्सा जो है वो नफ्स मजमून का है कि जिसमें आपने मुफस्सिल गुफ्तगू करनी है उस मौजू के ऊपर जिसका आपने मजमून लिखने के लिए इंतखाब किया है। आखिर में उसका इख्तिताम और इख्तितामी पैराग्राफ में मजमून निगार जो है वो अपनी फैसलाकुन राय देता है। ये वो 4 हिस्से हैं कि जिनको मुकम्मल करने के बाद आप 20 नंबर के मजमून में एक बेहतर पोजीशन में आ सकते हैं अगर आप इसके लिए तैयार हैं और इस मौजू के ऊपर आपके पास ठोस मालूमात हैं। मुदल्लिल आप इस पर बात कर सकते हैं और इसके ऊपर आप एक अच्छी राय रखते हैं तो फिर आप इसमें एक अच्छा मजमून लिख सकते हैं। अच्छा मजमून लिखने के लिए जरूरी हिदायत दरअसल है। सबसे पहली बात कि जामे आउटलाइन यानी खाका और जामे बनाना होगा ताकि आपकी मालूमात जितनी आपके पास मौजूद है उनमें एक तरतीब हो, एक रब्त हो और आपकी बात जो है वो दलील के साथ हो। दूसरी बात, तारीफी पैराग्राफ नहायत शानदार और शानदार हो, असलूब मुतासिर करने वाला हो, मुंतहिन को अपनी गिरफ्त में लेने का चाबी रखता हो। ठोस मवाद, ठोस मालूमात आप मजमून में लिखें। मवाद के मुताबिक अल्फाज का चुनाव और असलूब अख्तियार कीजिए। मजमून पैराग्राफ में लिखना चाहिए। हर नया ख्याल या नुक्ता नए इक़्तिबास में पेश करें। गैर जरूरी तवालत अख्तियार न करें। बेजा इख्तिसाबी दुरुस्त नहीं, तवाज़ुन और इत्तदाल जरूरी है। तकरार लफ्ज़ी से इज्तिनाब करना चाहिए। ये ना हो कि एक ही लफ्ज़ को आप बार बार इस्तेमाल करें। एक ही बात की बार बार तकरार भी नामुनासिब है। हवाला जात का एहतमाम सेहत के साथ करना चाहिए।
اشعار کی صحت کا خیال رکھیں، غلط اشعار کا تاثر ٹھیک نہیں ہوتا۔ آیات، احادیث، حوالہ جات موضوع کی مناسبت سے لکھیں، بہتر صاف ستھرا اور واضح لکھیں۔ لکھ کر کاٹنے سے بہتر ہے سوچ سمجھ کر خاکہ بنانے کے بعد ترتیب دے کر لکھیں تاکہ لکھائی خوبصورت اور ابہام سے پاک ہو۔ مضمون کسی بھی موضوع کی تصویر لفظوں میں صفحہ پر منتقل کرتا ہے، لہذا اس میں ترتیب اور ربط بہت ضروری ہے۔ موضوع کا انتخاب، یعنی سب سے پہلا مرحلہ موضوع کا انتخاب ہوتا ہے۔ جب آپ سامنے پیپر آتا ہے اور آپ اس میں سے ایک موضوع کا انتخاب کرتے ہیں جس کے اوپر آپ نے 20 نمبر کا مضمون لکھنا ہے، تو ایسے موضوع کا انتخاب کریں جو آپ کی ذوق طبع کے مطابق ہو، آپ کے مزاج اور نظریات سے آہنگ ہو، موضوع کے حوالے سے معلومات ٹھوس، مدلل اور مفصل موجود ہیں۔ یعنی ایسا موضوع منتخب کریں جس کے اوپر آپ بھرپور طریقے سے مدلل گفتگو کرنے کی کوشش میں ہوں اور وہ آپ کے مزاج اور نظریات ذوق طبع سے بھی ہم آہنگ ہوں تاکہ آپ اس پہ طویل بات کرتے ہوئے آپ کو اس میں کوئی الجھن محسوس نہ ہو۔ دوسری بات مضمون کا خاکہ ہے۔ جب آپ نے موضوع کا انتخاب کر لیا اس کے بعد آپ نے اس کا خاکہ جو ہے وہ رفع میں ترتیب دینا ہے کہ جو بھی معلومات آپ کے ذہن میں موجود ہیں انہیں اشارات کی صورت میں ایک پیج کے اوپر رفع بنا کے اس میں لکھیں۔ اس کے بعد متعلقہ حوالہ جات، اشعار، آیات، احادیث، حوالہ جات کے اشارات بھی یہاں پہ لکھیں۔ پھر تمام مواد کو ترتیب دے دیں۔ اس کے بعد موضوع کو مضمون میں اقتباسات میں ترتیب سے لکھتے جائیں۔ ابتدائی تعارف، اس کے بعد آتا ہے کہ آپ نے تعارفی پیراگراف لکھے ہیں تو آغاز تمہید جامعیت کی حامل ہو اور پرتاثیر اسلوب کی حامل ہو۔ تمہیدی اقتباسات ایک یا دو ہو سکتے ہیں۔ ابتدائی تعارفی اقتباسات میں تصویر بننی چاہیے، جس موضوع پر آپ بات کرنے جا رہے ہیں اس کا نقشہ ابتدائی اقتباسات میں بننا چاہیے، منتظم کو اپنی طرف متوجہ کرے۔ نفس مضمون، تیسرا حصہ جو ہے وہ مضمون تعارفی اقتباسات کے بعد خاکہ کی ترتیب کے مطابق ہر نقطہ کے لیے اقتباسات بناتے جائیں۔ ذیلی ممانعت سے پرہیز کرنا ہے، تمام اقتباسات موجود ہیں، مدلل گفتگو ہو، اشعار کا استعمال محل ہونا چاہیے، اقوال، آیات، احادیث واضح لکھے ہونے چاہیے، غیر ضروری الفاظ سے اجتناب کرنا چاہیے، قواعد، زبان، جملہ، املا، رموز، اوقاف، ان تمام لوازمات کا خیال رکھنا چاہیے۔ آخر پہ آپ نے مضمون کا اختتام بڑے اچھے طریقے سے کرنا ہے، کیونکہ یہ وہ مقام ہے جہاں پہ آپ نے اپنی ساری مدلل گفتگو کو سمیٹنا ہے۔ یہ مضمون کے خاتمے پر ایک اختتامی پیراگراف تحریر کرنا چاہیے جس پہ اپنی رائے، خیالات کا اظہار فیصلہ کن واضح انداز میں ہونا چاہیے۔ اس لیکچر میں ہم نے مضمون نویسی کے بارے میں پڑھا۔ اگلے لیکچر میں ہم مضمون کا خاکہ بنانے کی مشق کریں گے۔ شکریہ۔